अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ अरूज काज़मी और हम मना रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न की 59 एनिवर्सरी। हमारी इस ख़ुसूसी नशरियात का नाम है सफ़र मोहब्बतों का। मोहब्बतों के इस सफ़र में हम आपको मिलवाते हैं पाकिस्तान टेलीविज़न के अजीम तरीन शख्सियात से और देखते हैं आपकी और हमारी यादों के हसीन एल्बम जो अभी तक आपकी यादों में महफूज हैं। हमारा आज का शो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि हमारी जो आज की पहली मेहमान हैं वो पाकिस्तान टेलीविज़न का एक बहुत बड़ा नाम है। इन्होंने पाकिस्तान टेलीविज़न पर बाहैसियत न्यूज़ कास्टर अपने करियर का आगाज़ किया, ख़बरें पढ़ी और उसके अलावा बहुत सारे शोज़ की मेज़बानी भी की, ड्रामों में अदाकारी भी की जो कि अभी तक वो कर रही हैं। आज एक कामयाब अदाकारा की हैसियत से काम कर रही हैं और माशाल्लाह इनका काम बहुत सराहा जाता है। हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं मोहतरमा सबा फैसल साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच इतने अच्छे इंट्रोडक्शन के लिए, बहुत शुक्रिया। हमारे जो दूसरे मेहमान हैं उनका ताल्लुक़ क्रिकेट की दुनिया से है, बल्कि हम यूँ कह सकते हैं कि क्रिकेट की दुनिया का बहुत बड़ा नाम है। अपने वालिद की तरह इन्होंने भी क्रिकेट के मैदान में शानदार परफॉर्मेंस दी। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब शुएब मोहम्मद साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हमारे आज के जो तीसरे मेहमान हैं वो एक ओलंपियन हैं। इन्होंने 1984 में गोल्ड मेडल हासिल किया। इन्होंने हॉकी के मैचेस की कमेंट्री भी की और पाकिस्तान टेलीविज़न पर होस्टिंग भी की। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब अयाज महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच जी। मैम, मुझे आपसे बेतहाशा बातें करनी है, लेकिन उससे पहले मैं चाहती हूँ कि हम आपकी एक शो रील देख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन टाइम में वीकली न्यूज़ राउंड अप के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सबा फैसल। मईशत की बहाली के लिए हुकूमत ने मौसर इक़दाम किए हैं। अब ताजिर बरादरी का फर्ज है कि वो अपने फ़राइज़ अदा करे और टैक्सों की वक्त पर अदायगी करे ताकि मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो। शर्जील ने जिस औरत के लिए अपना बसता हुआ घर उजाड़ दिया उसे वो कैसे छोड़ सकता है किसी शर्त की खातिर? क्या सायरा इस सारी नई सूरत हाल के बारे में जानती है? अहमद का फोन आया था उसे। तो वो सफ्तर की शर्त वाली बात जानती है क्या? पता नहीं, इसका उसने जिक्र नहीं किया मुझसे। फिलहाल मैंने सोचने के लिए वक्त मांगा है अंकल से, लेकिन मुझे मालूम है कि मैं बहुत देर तक उनके इसरार के सामने खड़ी नहीं रह सकूंगी। हटो पीछे। क्यों नहीं आ सकती मैं? और ये सब क्या मामला है? क्यों इतना रश लगा हुआ है? हाँ? चुप रहो। और ये क्यों आई है यहाँ? मैं वो सोनिया की तनख्वाह लेने आई थी। और ये दोनों ये क्या कर रहे हैं यहाँ? ये लोग नौकरी के लिए आए। थैंक यू तारिक, थैंक यू सो मच। तुमने मेरी इतनी बड़ी परेशानी दूर कर दी। वैसे तुम एक्टिंग बहुत अच्छी कर लेते हो, तुम्हें तो ड्रामों में काम करना चाहिए, अच्छे एक्टर। ये तो आते किन चक्करों में पड़ गया आदिल? खाला, मुझे तो सबा ने कहा था, मैं तो उसको जानता तक नहीं हूँ। जानने की कोशिश भी मत करना। एक नंबर की पागल है वो लड़की। पता नहीं उसकी माँ कैसे झेलती है उसे। लो बताओ भला, ऐसे बनता है कोई मॉडल? खाला, यही मैंने उसे मना किया कि ये काम आसान नहीं है। आसान से ज्यादा जलालत से भरा काम है ये। पता नहीं क्यों नहीं समझते लोग। माँ, माँ मैं कैसी लग रही हूँ? बड़ी सोनी लग रही है हीरे। सच्ची? मैम, मुझे ये बताएं कि आपने पाकिस्तान टेलीविज़न पर डिफरेंट किस्म के प्रोग्राम्स किए हैं, बट आपका सबसे फेवरेट क्या था? देखें, एक तो मैंने एज ए न्यूज़ कास्टर स्टार्ट नहीं किया, अपने करियर का आगाज़ किया मैंने एज एन अनाउंसर। मैं प्रोग्राम बताया करती थी, पहले मैंने वो किया। अच्छा। अनाउंसर के तौर पर मैं इंट्रोड्यूस हुई थी पीटीवी पर 1981 में। वाओ। और फिर मैंने 6 साल ये किया, फिर मैं न्यूज़ में आ गई, शादी हो गई, बच्चे थे, मैं इतना टाइम नहीं दे पाती थी, फिर मैं न्यूज़ में आ गई और मैंने ख़बरनामा पढ़ा कोई 11 साल। वाह। देन 2002 में फिर मैं ड्रामा फील्ड में आ गई। तो मैम, ये कैसे स्विच कैसे किया? मतलब आप न्यूज़ से ड्रामा की तरफ कैसे, थोड़ा आप हमारे नाज़रीन को बताएं। एक्चुअली जब मैं अनाउंसमेंट कर रही थी उसमें बहुत टाइम कंज्यूमिंग था वो हमारा काम, उसमें बहुत टाइम देना पड़ता था। फिर जब मेरे बच्चे हो गए तो मैं इतना टाइम नहीं दे पा रही थी, तब मैं छोड़ना चाह रही थी, लेकिन हमारे एसएन नहीं थे, सीनियर न्यूज़ एडिटर रफ़ीक गुराया साहब, उन्होंने कहा नहीं तुम छोड़ो नहीं, तुम्हें मैं स्विच कर देता हूँ, न्यूज़ पढ़ना शुरू कर दो, उसके तो टाइमिंग होते हैं जी।
मैंने कहा ठीक है, ये तो लेकिन मुश्किल काम है लाइव। उन्होंने कहा नहीं हो जाएगा, तो वो किया और वो माशाल्लाह मैंने 2 नेशनल अवार्ड भी हासिल किए। बस फिर उकताहट हो जाती है ना कुछ चीज़ों से, कंटिन्यूटी से शायद। हाँ, तो फिर मैं इसमें एक्टिंग में भी मैं हमारे यावर हयात साहब अल्लाह ताला उन्हें गरीक़े रहमत करे, हमारे बहुत अच्छे प्रोड्यूसर थे। उन्होंने मुझे कहा, उज़मा गिलानी ने कहा, तो बस वो मैंने एक ड्रामा किया, उसके बाद फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। और 2002 से लेकर आज 2023 क्या डिफरेंस आपको फील हुआ एंकरिंग से एक्टिंग का सफ़र? बहुत डिफरेंस है। अच्छा, मैंने पहले अनाउंसमेंट की, फिर मैंने न्यूज़ कास्टिंग की, फिर मैंने न्यूज़ रिपोर्टिंग की, अच्छा, फिर मैंने एंकरिंग की। आपकी आप वाली सीट पर मैं बहुत बैठी हूँ, मैंने 3-3 घंटे के लाइव प्रोग्राम्स किए, जो कि मैं बड़ा इंजॉय करती थी। आप लोग तो मेंटोर हैं ना, ऑफ कोर्स। हम लोग तो अभी न्यू हैं, बल्कि आप लोगों से बहुत कुछ सीखेंगे। हम भी जब स्टार्ट किया था नए थे, और इसी तरह हमें हमारे सीनियर्स ने बहुत ज़्यादा इनकरेज किया, उन्होंने बहुत गाइड किया, तो आज हम यहाँ बैठे हैं। तो जहाँ आप बैठी हैं, ये भी इंशाल्लाह ताला आप कभी इधर बैठी होंगी। ये सब है तसलसल और मुसलसल मेहनत का समर। और ये जो भी इतनी मुस्तकिल मिजाजी से ये काम में, अगर आप मुस्तकिल मिजाजी से मुराद ये है कि आप उसी इन्हमाक से, उसी इंटरेस्ट से जैसे आज कर रही हैं, 20 साल बाद भी करेंगी, तो आपको फिर जाकर इसका समर मिलेगा और बड़ा ज़बरदस्त मिलेगा इंशाल्लाह। तो जिस काम में भी आप बड़ी तवज्जो दें और जिस काम को आप बहुत दिल से करें, तो अल्लाह ताला उसमें बहुत इज्जत देता है। बेशक, बेशक। तो ये बस काम ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा इसमें नेक नियति और आपकी इन्वॉल्वमेंट जो है ना बहुत मैटर करती है। शुएब मोहम्मद साहब, मुझे ये बताएं कि आपके वालिद साहब को लिटिल मास्टर कहा जाता है, आपको भी किसी खिताब से नवाजा गया? नहीं, मुझे डैडी घर में जो है शुरू में चाइनामैन के नाम से मुझे बुलाया करते थे। वो सिर्फ वो ही बुलाते थे, बाकी और सब शुएब ही नाम लेते थे। लेकिन सुनील गावस्कर साहब ने भी यही कहा, द ओरिजिनल लिटिल मास्टर इज़ ऑफ कोर्स हनीफ मोहम्मद। तो ये इनको 1950s में जब वो इंडिया के टूर किया, तो उस वक्त महाराजा ऑफ विजयनगरम कोई ऐसी कोई जगह है, वहाँ के वो महाराज तो कमेंट्री के ऊपर थे, और उन्होंने देखा कि एक यंग बॉय फ्रॉम पाकिस्तान इस तरह का विजिट नज़र आ रहा है कि उसकी बैटिंग, उसको बीट करना भी मुश्किल हो रहा है, और सेंचुरी पे सेंचुरी वो मार रहे हैं। तो फिर उन्होंने ये जो लक़ब जो दिया था 1950s में, लिटिल मास्टर हनीफ मोहम्मद, तो वो आज तक वो बिल्कुल लोग उसी नाम से माशाल्लाह से बिल्कुल ऐसे ही है। अयाज महमूद साहब, आपके वालिद भी एक ओलंपियन थे, तो उनके बारे में आप हमें कुछ बताएं। पार्टीशन के बाद मेरे फादर, पार्टीशन से पहले ऑल इंडिया रिप्रेजेंट किया उन्होंने, फिर 48 और 52 2 ओलंपिक्स उन्होंने पाकिस्तान के लिए खेले। फिर एक लेगेसी है फैमिली के अंदर, तो वो मैं फिर जब बड़ा हुआ हूँ तो उसके बाद हॉकी, मतलब बचपन से लेके और जब तक अभी तक हॉकी ही सिर्फ हमारी। तो आप अपने वालिद साहब से इंस्पायर होकर उसी फील्ड में आए, या फिर आपका मतलब पहले कुछ और प्लान था? नहीं, मेरा बचपन से, अगर आप अभी भी मेरे एल्बम्स वगैरह उठाएं तो उसके अंदर हॉकी स्टिक होती थी। तो आज तक ऐसा ही है कि अगर मेरे घर के अंदर हॉकी डिस्कशंस अभी भी रहती हैं, क्योंकि मैं ऑन एंड ऑफ कभी, हमारा नेशनल खेल है बिल्कुल। और इस चीज़ को मेरे ख्याल में बहुत बावर करवाना पड़ता है, और ये मुझे बैड लक लगती है इस चीज़ की। बिल्कुल ऐसा ही है। तो सर, आपने जो है 1984 में गोल्ड मेडल भी हासिल किया है, वो ओलंपिक कहाँ हुआ था? लॉस एंजलिस में जी। लॉस एंजलिस में हुआ था। और उसमें मैं ऐड कर दूं कि 84 ओलंपिक्स के अंदर मुझे खिताब दिया गया था बेबी ऑफ द टीम का। अच्छा। मैं यंगेस्ट था और मेरी उम्र उस वक्त 18.5 साल थी, और एक गिनीज़ बुक का एक रिकॉर्ड भी है, जो मैं यंगेस्ट ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हूँ पाकिस्तान का। आप किसके खिलाफ खेल रहे थे मैच? डिफरेंट टीम्स के खिलाफ, लेकिन जो हमारे मेन मैचेस थे वो सेमीफाइनल और फाइनल था। सेमीफाइनल हमारा ऑस्ट्रेलिया से था। अच्छा। वो हम 1 गोल से जीते थे, और फिर उसके बाद हम 2-1 जीते थे जर्मनी को फाइनल्स में। अच्छा, वाओ, अमेजिंग। तो मैम, मुझे आप ये बताएं कि
آپ نے خبریں بھی پڑھی ہیں, میزبانی بھی کی ہے, تو آپ کو زیادہ آپ کا فیوریٹ کیا تھا؟ جس ٹائم پر جو بھی کر رہی ہوتی تھی وہ بہت فیوریٹ ہوتا تھا. بہت مزے سے کیا میں نے. اناؤنسمنٹ کی تو اس سے بھی میں نے بہت انجوائے کیا اور بہت سیکھا. اور پھر جب میں نیوز میں آئی تو وہ ایک نیا ایکسپیرینس تھا. اناؤنسمنٹ بھی ہماری لائیو ہوتی تھی لیکن کچھ سیکنڈز کی ہوتی تھی, لیکن جب میں خبر نامہ پڑھتی تھی رات 9 بجے کا تو بعض اوقات 10 منٹ لائیو ہوتا تھا اور بہت اہم خبریں ہوتی تھیں. اور اس میں تقریباً اسلام آباد کی پوری ٹیم, میں چونکہ لاہور سے پڑھتی تھی, وہ لاہور سینٹر پر ہوتی تھی کیونکہ بہت ہی رسپانسبلٹی ہوتی تھی ان خبروں کی. آپ کو پولیٹیکل جو بھی اس وقت سینیریو چل رہا ہوتا تھا اس پر ظاہر خبریں ہوتی تھی. تو وہ ایک بڑا اچھا رسپانسبلٹی والا جو ایک دور تھا وہ میرے خیال میں وہ میری گھٹی میں بیٹھ گیا. اور ٹائمنگ ایسا ہوتا تھا کہ 9 بجے خبر نامہ سٹارٹ ہوتا تھا ہمیشہ سے, آج بھی. تو جب گھر سے گاڑی پک کرتی تھی بعض اوقات رش ہوتا تھا بہت زیادہ, تو ٹائم گزرتا جاتا تھا اور ہم نے میک اپ کرنا ہوتا تھا, پھر بلیٹن دیکھنا ہوتا تھا. تو میں ادھر سے گاڑی میں سے اتر جاتی تھی کیونکہ گاڑی کو تو ٹریفک میں سے گزرتے ہوئے ٹائم لگتا ہے نا, تو میں پیدل ٹی وی اسٹیشن چلی جاتی تھی اور جا کے جلدی جلدی سے میک اپ کیا اور بیٹھ گئے اپنا خبریں پڑھنے کے لیے. کام جو تھا آپ کا پیشن تھا؟ وہ پیشن نہیں, وہ ہمارے کام کی ڈیمانڈ تھی. پنکچویلٹی 9 بجے کا مطلب ہے 9 بجے, اور اس میں کوئی اور رسپانسبل نہیں ہوتا تھا. نیوز کاسٹر کو نظر آنا ہے 9 بجے اپنے ڈیسک پر. تو وہ جو چیز ہے نا ایک سیکنڈ, اس نے مجھے میری آئندہ زندگی میں بہت ہیلپ کیا کہ میں ٹائم کو بہت ویلیو کرتی ہوں. اور مجھے لگتا ہے کہ ٹائم کو ویلیو کرنے سے نا آپ کے زندگی میں بہت ساری چیزیں بگڑنے سے بچ جاتی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, اور ہمارے یہاں آج کل ٹائم کو ویلیو ہی نہیں کیا جاتا. بالکل, یہ تو ہے. میم مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے ناظرین آپ کو دوبارہ ہوسٹنگ کرتے ہوئے دیکھیں گے؟ جب میں خبریں پڑھتی تھی تو خبریں جو نیوز کاسٹر ہوتے تھے انہیں آپ ڈرامہ میں یا کسی اور جگہ پر ایکسیپٹیبل نہیں ہوتے تھے, کیونکہ خبریں پڑھنے والا آپ کو ایک ایسا انسان چاہیے ہوتا ہے جو غیر جانبدار ہو, جو نیوٹرل ہو, جس کی نہ کسی کی طرف جھکاؤ ہو اور نہ ہی, تو وہ بڑا نیوٹرل انسان ہوتا تھا. لیکن جب میں اب ایکٹریس بن گئی ہوں تو لوگوں کے ذہن میں بہت سارے میرے کیریکٹر آ گئے. بالکل. تو میں ان کیریکٹرز کو لے کر یہ والا کام اب شاید نہیں کر سکتی, اور مجھے کرنا نہیں چاہیے, کیونکہ اسی میں ہم اتنے کیریکٹر جی لیتے ہیں, اتنا سب کچھ کر لیتے ہیں. شاید ڈراموں میں میں نے ہوسٹنگ بھی کی ہے, انٹرویوز بھی لیے, تو سارے شوق پورے ہو جاتے ہیں. سو وٹ از امیزنگ اباؤٹ ایکٹنگ یا ہوسٹنگ؟ کیا مطلب آپ کو کیا امیزنگ لگتا ہے جو کہ آپ کہتی ہیں کہ اب میں اس طرف واپس نہیں آؤں گی؟ آپ کی جو ایکٹنگ, آپ ایکٹنگ میں دیکھیں نا, آپ ایکٹنگ میں آپ ہر کیریکٹر جی رہے ہوتے ہیں. ہر کیریکٹر, ہر روز ایک نئے کیریکٹر کو آپ جی رہے ہوتے ہیں. تو آپ کے اندر, جیسے آپ اب اس فیلڈ میں ہیں لیکن آپ کے اندر بہت سارے کیریکٹر ہیں, لیکن آپ کو وہ اظہار کے موقع نہیں مل رہے, اور ایک آرٹسٹ کو ان کے اظہار کے موقع ملتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ آرٹسٹ بہت بلیسڈ ہوتا ہے بالکل کہ وہ ہر طرح کے کیریکٹر جی سکتا ہے. تو میں تو ماشاءاللہ مور دین سیٹسفائیڈ کہ میں بس. ایڈوانٹیج یہ بھی ہے کہ اتنا ایکسپیرینس, واسٹ ایکسپیرینس ہونے سے, اور یہ جو ڈراماز ہیں یہ تو اس کے اندر ری ٹیک ہوتا رہتا ہے, لیکن یہ جو ایکسپیرینس ہے اور کانفیڈنس لیول ہے وہ آئی ایم شیور اٹ مسٹ بی اسکائی راکٹنگ ہائی. نہیں, میں نے بہت کیے ہیں ISPR کے, میں نے بہت بڑے بڑے شوز کیے ہیں. میں نے ہوسٹنگ کی ہے, میں نے ابھی تو پچھلے سال بھی کیا تھا میں نے ISPR کا. میں نے PTV کے لیے ایوارڈ شوز بہت کیے ہیں. اچھا. ہاں, بہت زیادہ کیے ہیں. تو اب کچھ آفر آتی رہتی ہے, میں کرتی رہتی ہوں. جیسے 6 سپٹمبر کا پروگرام ہو, 14 اگست کا پروگرام ہو, تو اس طرح کے پروگرامز میں کرتی ہوں. میم آپ سے بات کرنے کا بہت مزہ آ رہا ہے, لیکن ٹائم ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا. ہمارے باقی مہمان بھی یہاں موجود ہیں تو ہم ان سے بھی بات کریں گے. ابھی چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ.
वेलकम बैक नाजरीन, हम लोग ब्रेक पर गए थे और वापस आ गए हैं। बहुत मज़े की बातें हो रही थी। चलें मैं चलती हूँ शोएब मोहम्मद साहब की तरफ और मैं पूछती हूँ आपसे, मुझे ये बताएं कि आपने भी बचपन में पाकिस्तान टेलीविज़न के ड्रामास तो ज़रूर देखे होंगे, तो आपके फेवरेट न्यूज़ एंकर या फिर ड्रामा एक्टर्स कौन थे? पीटीवी में आया था मेरे ख्याल में अंदाज़न 7 या 8 साल का होऊंगा या इवन यंगर। वाओ। तो वो उस डैडी भी थे साथ मेरे और दोनों का इंटरव्यू था, तो वो मुझे एक ग्लिम्पसे से थोड़ा सा याद है। और उसमें मुझे मदर ने ख़ास कहा था कि मेरी एक बड़ी ख़राब आदत थी, वो मैं एवरी नाउ एंड देन किया करता था और कि उन्होंने ख़ास मना किया था कि ये ना करना, लेकिन somehow the other वो जब लाइव प्रोग्राम जब वो हुआ तो मेरे वो ही चीज़ मैंने की। मेरी कुछ आदत सी थी कि ये अपर लिप नाक पे यूँ करके मैं लगाता रहता था। अभी पाउच का फैशन आया है, आप पहले से करते हैं? नहीं, तो वो फिर वो बड़ा उन्होंने खैर देखा प्रोग्राम, लेकिन जो मुझे एक डैडी का एक और प्रोग्राम याद आ रहा है, कसौटी, जो कुरैशपुर साहब और इफ्तिखार आरिफ और उबैदुल्ला बेग साहब का वो प्रोग्राम था, वो मुझे थोड़ा सा एक याद है। लेकिन जब पीटीवी आया था तो हमारे एक नेक्स्ट डोर नेबर थे, PIA में इंजीनियर थे, तो उनके घर टीवी था, तो बिल्कुल मेरे ख्याल हम 4-5 साल के होंगे ऐसे, तो मैं मेरी सिस्टर हम लोग उनके घर जाके टीवी देखा करते थे। ये बिल्कुल वेरी फर्स्ट इंट्रोडक्शन ऑफ टीवी स्क्रीन था। लेकिन फिर उसके बाद ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो पुराने प्रोग्राम गेट स्मार्ट, एवेंजर और प्रिजनर और डेंजर मैन और आयरन साइड और इस तरह के ज़बरदस्त, द सेंट, ये सारे प्रोग्राम्स हम बड़ा एंजॉय, पूरी सीरियल एपिसोड जो आया करते थे हर सीज़न कोई नए, वो बहुत ज़्यादा एंजॉय करते। आई विश कि वो अभी भी ऑन एयर कभी आए तो बहुत लोग। उस ज़माने में तो पीटीवी ही ओनली चैनल होता था, तो मुझे लगता है कि शायद उस जनरेशन का कोई भी ऐसा बड़ा या बच्चा नहीं होगा जो पीटीवी को, पाकिस्तान टेलीविज़न को नहीं देखता होगा। एब्सोल्युटली। और फिर उसके बाद ऑफ कोर्स पीटीवी स्पोर्ट्स का बहुत बड़ा जो कदम, जो पीटीवी स्पोर्ट्स चैनल ही एकदम बन गया। और लेकिन उससे पहले जो ऑफ कोर्स 50-50 तो काफ़ी बाद में आया था, बट अब जो सीरियल ड्रामास जो थे, खुदा की बस्ती मुझे याद है कि वो जब मैं छोटा, मेरे ख्याल शायद स्कूल गोइंग डेज थे, तो उन दिनों वो आया करता था। याद है? हाँ, वो भी बिल्कुल, ये सारे सब सामने के हैं जी। और वंडरफुल टाइम पीरियड इट डेफिनेटली वाज। मेरा सेम क्वेश्चन आपसे है कि आपको कोई दिलचस्पी थी ड्रामा से, एक्टर से, न्यूज़ कास्टर से? मेरे जो फेवरेट एक्टर थे वो तलत साहब थे। अच्छा। और हम बड़े हुए, जो हमारा एरा था उसके अंदर तो पीटीवी था और तो कोई चैनल होता नहीं था, तो हम पीटीवी देख के बड़े हुए। और पीटीवी के अंदर स्पेशली ख़ास तौर से जब कोई हॉकी इवेंट होता था तो ये लाइव टेलीकास्ट होता था। तो आई स्टिल रिमेंबर कि बाज़ दफ़ा मेरे फादर जो हैं वो हमें सुबह उठाते थे, और एक तो हॉकी के लिए और दूसरा एक बॉक्सिंग के लिए, मोहम्मद अली साहब की बॉक्सिंग, तो वो बॉक्सिंग के लिए डेफिनेटली हम सुबह 4:30 बजे हमें उठा के वो कहते थे ये मैच ज़रूर देखना और दुआ करनी है कि मोहम्मद अली जीते। वाह। तो ये भी एक मेरा ख्याल है वो पीटीवी था जो हमें दिखाता था। और फिर उसके बाद जब मैंने ख़ुद हॉकी खेलना शुरू किया तो ऑब्वियसली पीटीवी ही था, कोई और चैनल तो था नहीं, तो पीटीवी ने हमें रिकग्नाइज़ किया। बिल्कुल। फिर ज़रा थोड़े से जब ऑफिशियल कैपेसिटी में आए तो एंकर भी बन गए। फिर ब्लेजिंग स्टिक्स के नाम से एक मेरा प्रोग्राम चलता था पीटीवी पे। अच्छा। तो सर फर्स्ट इंटरेक्शन कब हुआ आपका पाकिस्तान टेलीविज़न पर? 78 वर्ल्ड कप एटसेंटा के बाद मेरे फादर उस वक्त पाकिस्तान हॉकी टीम के सेक्शन कमेटी के चेयरमैन थे, तो यहाँ पर नूर खान साहब, ब्रिगेडियर आतिफ और पूरी टीम को बुलाया गया था और मेरे फादर भी उसके साथ ही थे। तो मैं छोटा था तो उस वक्त मैं साथ अकम्पनी करके आया जी। तो एक नाम तो पीटीवी होता था, तो अंदर आके देखा कि ये क्या है। और फिर उस वक्त इंट्रोडक्शन जो सबसे हो रहा था, हम तो छोटे थे, लेकिन फिर 80 के बाद जब मैं पाकिस्तान जूनियर्स में आया तो फिर उस वक्त के बाद पीटीवी से जो राब्ता हुआ तो आज तक पीटीवी के साथ ही है। वाह वाह। मैम मुझे आप बताएं कि आपको भी खेलों में कोई दिलचस्पी थी? मुझे गेम्स में दिलचस्पी तो थी, लेकिन मैंने ज़ाहिर अपनी ज़िंदगी में ये
हॉकी मैचेस की अनाउंसमेंट, फिर क्रिकेट की बहुत तब तो क्रिकेट मैचेस की अनाउंसमेंट्स तकरीबन मैं करती थी जब लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में मैच हुआ करते थे। तो पूरी दुनिया की टीम्स आती थीं और श्रीलंका और इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, सब टीम और सब के नाम मुझे याद थे क्योंकि मैं पहले तो अनाउंसमेंट करती थी तब भी याद थे। फिर जब मैं न्यूज़ में आई तो जब लाहौर के मैचेस होते थे तो फिर स्पोर्ट्स की न्यूज़ मैं पढ़ा करती थी। तो मैं मुझे क्रिकेट से बहुत दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन जब मैं मुख्तलिफ मुल्कों के जो क्रिकेटर्स के नाम लिया करती थी और मैं जब घर जाती थी तो मेरे हस्बैंड कहते थे ऐसे परफेक्ट नाम लेती हो, ऐसे लगता है सबका पता है, सबको जानती हो। तो इसमें आपकी रिसर्च थी? नहीं, जाहिर है हमारे देखें अभी इन्होंने बात की कसौटी की, तो जब मैं टीवी पर आई थी मेरी ट्रेनिंग ही अजहर लोधी ने की, मेरी ट्रेनिंग कुरैशपुर साहब ने की, हमारी उर्दू की ट्रेनिंग इन लोगों से हुई। हमने अबैदुल्ला बेग साहब और इन लोगों को सुना देखा। अजहर लोधी मेरे उस्ताद थे। मैं जब कराची सेंटर में आई तो कुरैशपुर साहब मेरे उस्ताद थे। तो तब तो आपको पता है उर्दू की गलती को स्पेयर ही नहीं किया जाता था, हमें ले ऑफ कर दिया जाता था। हम एक गलती करते थे, उर्दू की गलती तो आप छोड़ दें, हम अगर कैंची वाले काफ को काफ कह देते थे तो हमें 15 दिन के लिए ले ऑफ कर देते थे, छुट्टी पर भी। हमारी उर्दू की ट्रेनिंग बहुत सख्त थी और उस उर्दू ने, उस ट्रेनिंग ने मुझे तो मैम उस दौर में आप लोगों की रिहर्सल्स भी तो हुआ करती थी ना? रिहर्सल? हाँ जी। नहीं, अनाउंसमेंट और उसमें तो नहीं होती थी। तो क्या एक्स्ट्रा टाइम देते थे क्या? नहीं, हमारे देखें जब खबरनामा में पढ़ती थी तो बाज़-औक़ात एजेंसी से उसी वक्त खबर आती थी और वो टाइपराइटर से निकलकर और हमारे जो SNE थे वो अपने हाथों से लिखकर भेजते थे। हम बैठकर खबरें पढ़ रहे हैं और वो नीचे से पकड़ाते थे कोई भी और हम रख के और हम पढ़ना शुरू कर देते थे। इतनी हमारी ट्रेनिंग थी। तो मैं डॉक्टर की भी प्रेस्क्रिप्शन आराम से पढ़ सकती हूँ क्योंकि मैंने सबकी हैंडराइटिंग पढ़ी। तो मैम आपको भी क्या फ़र्क फील होता है उस टाइम के न्यूज़ कास्टर्स में और आज के? देखिए वक्त के तकाजे होते हैं, वक्त बदलता है तो शायद तरक्की की तरफ जाता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमारी PTV की ट्रेनिंग बहुत ज़बरदस्त थी। हम सिर्फ उर्दू बोलते थे और उर्दू परफेक्ट होती थी। हम उर्दू और इंग्लिश मिक्स नहीं करते थे। अभी आप उर्दू गलत बोल दें तो उसकी कोई शर्मिंदगी कम है, लेकिन इंग्लिश में गलती नहीं होनी चाहिए। जिस चीज़ का मुझे बहुत अफसोस होता है, अभी मैं थाईलैंड गई हुई थी, आप यकीन जानिए इंग्लिश का वो एक लफ्ज़ नहीं समझ सकते, नहीं हम अपनी बात को एक्सप्रेस ही नहीं कर पाते क्योंकि वो प्राउड फील करते हैं। हम लोग अपनी लैंग्वेज को छोड़कर हम समझते हैं हाँ इंग्लिश बहुत बड़ी ज़रूरत है, इंटरनेशनल लैंग्वेज है, लेकिन हमें अपनी उर्दू ज़बान पर भी बहुत ज़्यादा फ़ख्र महसूस करना चाहिए और उर्दू को सही लहजे के साथ, सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ, सही स्ट्रेस और पॉजेस के साथ बोलना चाहिए। मैम एक्चुअली उर्दू जो है स्लैंग हो चुकी है हमारी और मुझे ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ बहुत लोग ना गलतुल आम को आप जो गलतुल आम है ना उसे आप समझने लगे हैं कि यही सही है, हालांकि ऐसा नहीं है। और एक्चुअली बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि इंग्लिश अगर आप बोल सकते हैं तो यू आर एजुकेटेड, इट्स नॉट। हाँ यही एक्चुअली हम उर्दू बोल रहे होंगे तो हमें कहेंगे शायद इनमें एजुकेशन की कमी है। ये अवेयरनेस हमारे यहाँ एक्चुअली कम है क्योंकि इंग्लिश बहुत ज़रूरी है, लेकिन उर्दू को सही तलफ़्फ़ुज़ से अदा करना भी उसकी हमारी जिम्मेदारी है और उसका बहुत बड़ा राइट है उर्दू का कि उसे हम अच्छे से अदा कर सकें। अयाज़ महमूद साहब मुझे ये बताएं कि जैसे अभी हमारी सबा जी से बात हो रही थी उर्दू से रिलेटेड, तो आप भी कुछ अपना इनपुट करेंगे? डेफिनेटली मैं तो इंडोर्स करूँगा कि जो हमारी अपनी लैंग्वेज है उसके ऊपर हमें अबूर होना चाहिए और जिस तरीके से उर्दू अगर देखा जाए तो इसकी शेर व शायरी मेरे ख्याल है आज अगर मैं देखता हूँ तो हमारे जो बच्चे हैं उनको पता ही नहीं है कि किस तरीके से शेर व शायरी है या उर्दू का जो तलफ़्फ़ुज़ है उसको किस तरीके से बयान करना है। मैं आपको बताता हूँ कि मैं पोस्टेड था रशिया के अंदर, तो वहाँ पे जब हम बाहर जाते थे तो वहाँ पे लैंग्वेज बैरियर बहुत बड़ा था। वो रशियंस बोल रहे थे, जो रशियंस हैं उनको इंग्लिश बड़ी कम आती है जी। मैं या तो इंग्लिश में बात करूँ या मैं उर्दू में बात करता था उनसे। तो मेरी मिसेस हमेशा ये कहती थी
کہ آپ ان سے کیا اردو میں بات کر رہے ہیں؟ تو میں کہتا تھا ان کو میری انگریزی سمجھ نہیں آنی, مجھے اس کی رشین سمجھ نہیں آنی, تو جو سائن لینگویجز ہیں اس کے اندر ہمارا کام ہو جاتا تھا, تو میں اردو میں ہی بات کرتا تھا یا پنجابی میں بول لیتا تھا. واو دیٹس این امیزنگ. تو مطلب کہنے کا مقصد یہ کہ اگر آپ باہر جا رہے ہیں تو اردو میں بات کریں, اور اردو میں فار ایگزامپل میں اپنے اسپورٹس مینس کے ہی بتاتا ہوں. بعض دفعہ ہمارے جب کوئی اینکرز آ جاتے ہیں پوچھنے کے لیے باہر, تو ہمارے بچے جو ہیں وہ گھبرا جاتے ہیں. تو میں کہتا ہوں آپ بے شک اردو میں بات کر لیں, انٹرپریٹر ساتھ رکھ لیں, ہونا چاہیے بالکل بالکل. آپ جیپنیز سے بات کر کے دیکھ لیں, چاہے وہ کسی بھی اسپورٹس کا ہو, وہ اپنی جیپنیز میں بات کرے گا اور اس کے ساتھ اس کا ایک انٹرپریٹر ہوگا جو اس کو بالکل ایسا ہی ہے انگلش میں بول سکے گا یا کسی ادر لینگویج میں وہ بات کرے گا. ہمارے یہاں ہم بڑا شائع فیل کرتے ہیں, ویئرز کے ہونا نہیں چاہیے. آپ نے بھی رشیا کی بات کی, میں بھی بیلاروس گئی, وہ بھی رشیا, جی بالکل. وہاں مال وغیرہ میں نے دیکھے, اتنا ایڈوانس سب کچھ, اتنے بڑے, لیکن انگلش کا ایک لفظ نہ ان کو آپ سمجھا سکتے ہیں نہ ان سے بول سکتے ہیں, آپ کو اشاروں میں بھی ان کو سمجھ نہیں آتا. آپ دیکھیں کہ کتنا ترقی یافتہ ملک ہے. جی بالکل. شعیب محمد صاحب مجھے یہ بتائیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ ہر کنٹری جو ہے نا اپنی بیسکس لینگویج کو رسپیکٹ دیتی ہے, بٹ ہمارے یہاں یہی ہے کہ ہم اپنی بیسک لینگویج کو ہی اس لیول پہ رسپیکٹ نہیں دیتے. اس کی کیا وجہ ہے؟ پرائرٹیز کی بات ہوتی ہے, کس چیز کے اوپر آپ زیادہ انکلائنڈ ہیں, کس طرف زیادہ آپ کا فوکس ہے, یا کس چیز سے زیادہ آپ امپریسڈ ہیں. اگر آپ اردو کے اگر پراپر اردو کے اوپر آپ جائیں تو کو زیادہ اندازہ ہوگا. مجھے بہت زیادہ خوبصورت لینگویج لگتی ہے, ون آف دا فائنسٹ اراؤنڈ دا ورلڈ کہنا چاہیے. اسے کہ اردو کے ایسے الفاظ ہیں کہ ہر دوسرا سے تیسرا لفظ نارمل اردو بات کرنے والے کو نہیں سمجھ آتا. اس کے اندر اتنی ڈیپتھ ہے. بالکل. اور اگر آپ زیادہ پراپر انگلش میں جائیں تو اس کے اندر بھی بہت زیادہ ڈیپتھ ہے, لیکن اردو بھی ایز اسٹرانگ لینگویج آپ کہہ سکتے ہیں لائک اینی ادر اراؤنڈ دا ورلڈ. اور بہت ہی خوبصورت اس کے الفاظ آپ کو نہیں سمجھ آئیں گے, باؤنسر ہو جائیں گے, سر کے اوپر سے بال چلی جائے گی. مشکل الفاظ ہے لیکن لوگ استعمال نہیں کرتے, لیکن جو کرتے ہیں اس طرح جو لینگویج کو یوز کرتے ہیں کانوں کو بہت خوبصورت لگتا ہے. بالکل. اچھا ایاز محمود صاحب, آپ میچز کی کامنٹری بھی کرتے رہے ہیں, تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کس لینگویج میں کامنٹری کرتے تھے؟ میں نے اردو میں کی ہے. اچھا, اردو میں کی ہے. تو وہ انٹرنیشنل لیول پہ چلتا تھا تو بھی اردو میں کی ہے؟ میں نے اردو میں کی ہے. اگر کوئی وہاں پہ کوئی اگر میرے ساتھ کوئی گیسٹ اگر آ کے بیٹھ گیا جو انگلش میں بات کر رہا ہے, تو وہ آپ کا ایکسپیرینس کیسا تھا؟ ڈیفینیٹلی یہ ہر چیز دیکھیں کانفیڈنس کے اوپر سارا میسر ہے کہ اگر آپ کے پاس کانفیڈنس ہے تو آپ آرام سے بات کر لیں گے. اگر آپ کے پاس کانفیڈنس نہیں ہے اور آپ کو نالج نہیں ہے جو آپ بول رہے ہیں تو وہاں پر آپ پھنس جائیں گے کہ آپ نے ہی کو شی کر دی اور شی کو ہی کر دیا, وہاں پہ آپ پھنس جائیں گے. جی بالکل. کانفیڈنس ہے تو اس کے حساب سے تو آپ یا اردو میں ہو یا انگلش میں ہو آپ بات کر لیتے ہیں. میں فلوئنٹ پرشین بھی بولتا ہوں. اچھا, یہ میری مدر لینگویج ہے. واو. تو اگر میں پرشین میں بات کروں گا تو آپ کہیں گے کہ شاید اس کو اردو نہیں آتی ہے, اس کو انگلش نہیں آتی, لیکن میں پرشین بولتا ہوں اور گھر میں ہمارے پرشین بولی جاتی ہے. یہ تو آپ کی کوالٹی ہو گئی, پلس پوائنٹ ہے. ہاں جی بالکل. اچھا جی شعیب محمد صاحب, مجھے آپ یہ بتائیے کہ آپ کی زندگی کا کوئی یادگار میچ ہو جس کی آپ کوئی ڈیٹیل ہمیں بتانا چاہتے ہوں. نہیں, ویسے تو بہت ایکسائٹنگ میچز پورے پاکستان میں اراؤنڈ تقریباً جیسے اراؤنڈ 15 سال کے قریب پاکستان کے لیے کھیلا. اور ویسٹ انڈیز کا ایک ایسا ٹور تھا کہ لوگ باہر کے جتنے بھی رائٹرز تھے وہ سب کہتے تھے کہ they were unshakable. They were that strong a side around the world. لیٹ 80s کی بات کر رہا ہوں, اس لیے کہ ان کے بیٹری اور فاسٹ بولرز جو تھے وہ بہت دنیا میں مانے ہوئے تھے, بیٹسمین بہت زبردست تھے. اور ہم نے ایک جو سیریز پہلی کھیلی جو ون ڈے کی, تو 5 ون ڈے میچز ہم لوگ ہار گئے. اور جب فرسٹ ٹیسٹ آیا تو میری اور جاوید بھائی کی بہت اچھی پارٹنرشپ ہوئی اور ہم وہ ٹیسٹ میچ جیت گئے ایٹ دی اینڈ. اور بڑا اس سے پہلے ورنہ وہ اسکول بوائز ٹیم, اے ٹیم فرام پاکستان, اس طرح کے وہاں کے اخباروں میں لکھنا انہوں نے شروع کر دیا تھا. سیکنڈ ٹیسٹ میچ ڈرا ہو گیا. تھرڈ ٹیسٹ کی جب باری آئی تو اس کے اندر ایک مومنٹ آف ٹائم ایسا آیا, اس میں
दोनों इनिंग में मैंने 50 स्कोर किए थे और वन ऑफ मेरी फाइनेस्ट ऑफ इनिंग्स जो यादगार कहना चाहिए वो मेरी दोनों इनिंग्स बहुत अच्छी शायद थी और वो हम मैच जीत सकते थे। एक वर्ष ऐसा था, पॉइंट था कि 60 रन उनको चाहिए थे और सिर्फ 2 विकेटें रह गई थी, लेकिन सम ऑफ दी अदर अंपायर्स और उन्होंने काफ़ी अपना अंपायर्स ने डिलिबरेटली काफ़ी कुछ बेईमानी सी की जिसकी वजह से वो आउट जो थे क्लियर कट वो आउट नहीं दिए और फिर वो मैच जीत गए और वो सीरीज़ बराबर हो गई। खैर अल्लाह का शुक्र हुआ कि बाद में उसके बाद मेरा 91 में वर्ल्ड रैंकिंग नंबर 1 बैट्समैन इन द वर्ल्ड और ये तमाम चीज़ें आई। लेकिन वो सीरीज़ अगर वो हम जीतते तो वो उसके अंदर जावेद भाई के बाद आई वाज द सेकंड हाई स्कोरर फॉर पाकिस्तान क्रिकेट टीम माशाल्लाह। तो उसका बड़ा अफसोस भी है, लेकिन वो बहुत ही मेमोरेबल सीरीज़ थी, बहुत टफ़ थी और मतलब रोज़ नमाज़ पढ़ के दुआ करके जाते थे खैर खैरियत से वापस आ जाए। तो सर आप अभी भी खेल रहे हैं या कभी खेलने का दिल करता है? दिल तो बहुत करता है, लेकिन ये कि अभी वेटरन्स के काफ़ी टीमें खेल रही हैं, लेकिन नहीं मुझे इतना टाइम, मैं अभी एयाजी के साथ PIA में काफ़ी अरसे हम साथ रहे और लेकिन मैंने आई जस्ट रिसेंटली रिटायर्ड फ्रॉम दैट। तो अब अभी फ़िलहाल ये कि कोशिश है कि कोई एकेडमी की जगह के लिए कोशिश कर रहे हैं, अगर मिल जाती है तो फिर उसको स्टार्ट कर सकेंगे इंशाल्लाह। तो एकेडमी इन सेंस टीचिंग? जी हाँ, बच्चों को जो हमने क्रिकेट एकेडमी। हाँ अच्छा, वाह, ये तो बहुत अच्छा स्टेप है। जैसे कि हमें तो वही लैंग्वेज क्रिकेट की थोड़ी बहुत आती है, ज़्यादा नहीं। अच्छा अयाज महमूद साहब, हमें आप बताएं कि आपकी ज़िंदगी का कोई ऐसा लम्हा जैसे इन्होंने शेयर किया मैच के दौरान जो एक्साइटेड हो। 2-3 मैचेस हैं जो मेरे यादगार हैं। एक मैच हम 85 एशिया कप ढाका में हम खेल रहे थे और फाइनल्स में हमने इंडिया को हराया था 3-2 और वो मैच जो है हमारा, जब हम ग्राउंड पे जा रहे थे ज़ोहर की अज़ान हो रही थी, मैच खेल रहे थे, असर की अज़ान हो रही थी, बीच में इंटरप्शन हुआ, जब हमने तीसरा गोल किया तो इंटरप्ट हो गया। तो उसी में असर की भी, मगरिब की भी, और जब हम फाइनल विसल हो रही थी तो इशा की अज़ान हो रही थी। तो वो इतना, मेरे ख्याल है 45-50 मिनट के लिए वो मैच जो है वो रुक गया था। अच्छा। उसके अंदर मेरी परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी थी और शुक्र है हम जीत गए इंडिया से। फिर उसके बाद 84 एशिया कप एशियन अपना ओलंपिक्स सेमीफाइनल और फिर फाइनल, ये मेरे 3 मैचेस ऐसे हैं जो मैं हमेशा याद रखता हूँ। और जब मैं वापस आया था ओलंपिक से तो एक इंसिडेंट है जो मेरे फादर का है। तो क्योंकि मेरे फादर जब खेले थे 48 और 52 में तो उनको मेडल वो नहीं जीते थे, तो जब मैं घर आया हूँ तो उनको पैरालिसिस का अटैक हुआ था, तो वो बेड पे ही थे। तो जैसे ही मैं घर में घुसा हूँ तो उन्होंने मुझे आवाज़ दी, अयाज यार वो मैंने मेडल तो दिखा। अच्छा। तो उन्होंने कहा कि यार वो मुझे मेडल तो दिखा। तो मैं उनके पास गया, खैर हम उनको प्यार किया, उनके हाथ पैर चूमे और फिर मैंने उनको कहा, मेडल जब मैंने निकाला ना तो उन्होंने हाथ में ऐसे रख के तो वो रोना शुरू हो गए। और फिर मैंने वो मेडल उनके गले में पहनाया कि मैंने कहा ये मैं बेसिकली तो आपकी वजह से जीता हूँ, ठीक है। तो वो एक मेरे लिए बड़ा टची मोमेंट है। आज भी जब याद करता हूँ तो आंखों में आंसू आ जाते हैं। हमारे पास टाइम हो गया एक छोटी सी ब्रेक का, बात यहीं से कंटिन्यू करेंगे। चलें नाज़रीन, हम लोग चलते हैं एक छोटी सी ब्रेक की तरफ, आप कहीं मत जाइएगा। वेलकम बैक नाजरीन, हम लोग ब्रेक से वापस आ चुके हैं और जैसे कि अयाज महमूद साहब से बात हो रही थी तो हम कंटिन्यू करते हैं जी। तो बस वो एक फैमिली में एक बड़ा टची मोमेंट था हमारा कि फादर ने रोना शुरू कर दिया, पूरी फैमिली रो रही थी। तो ये एक यादगार इवेंट्स हैं जो आज भी याद हैं और इसी तरह है कि जिस तरह कल की बात है। और एक और इंसिडेंट यही ओलंपिक्स का है। जब हम ओलंपिक्स जीते हैं तो SM नक्की साहब होते थे जो PTV
PTV کے اوپر کمنٹری کرتے تھے اور فاروق مظہر صاحب ان کے ساتھ ایکسپرٹ کمنٹس دے رہے تھے. تو جب جیتے تو ظاہری بات ہے وہ ایک ایکسائٹمنٹ, سارے لڑکے ایک دوسرے کو گلے مل رہے تھے, تو میں سجدے میں گرا ہوا تھا. اور میں اسی وقت تو مجھے نقی صاحب کا مجھے آج بھی وہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ایاز محمود صاحب ابھی بھی سجدے میں گرے ہوئے ہیں اور ابھی بھی اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. تو یہ ایسے مومنٹس ہیں جو آپ ابھی بھی یاد کرتے ہیں اور ہسٹری ہے. ہاں بالکل, یہ پاکستان سپورٹس کی ہسٹری ہے بیسیکلی, جس کو PTV نے آج تک اجاگر رکھا ہوا ہے. واہ واہ. میم میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نیوز کاسٹر رہی ہیں, تو آپ کے پاس بھی کبھی کوئی ایکسائٹیڈ نیوز آئی یا کوئی ایسی نیوز جو ایونٹ آپ دفعہ آئی تو کہ آپ شیئر کریں گی؟ ایک راؤنڈ اپ پر آئے ہوئے تھے. راؤنڈ اپ تھا جو انڈیا کے وزیر اعظم تھے ان کا راؤنڈ اپ تھا لاہور کا. بادشاہی مسجد گئے, پھر وہ شالیمار باغ گئے, ادھر سب. تو کوئی 20-21 منٹ کا راؤنڈ اپ تھا جو کہ مجھے پڑھنا تھا خبرنامے میں, اور وہ ان کا نام تھا اندر کمار گجرال. تو وہ نام کوئی پورے راؤنڈ اپ میں میرے خیال میں نے کوئی 16 دفعہ لینا تھا, اور صرف میں نے بولنا تھا اور وہ سنک کرنا تھا ان کی رپورٹ کے ساتھ کہ وہ انہوں نے گلدستہ پیش کیا, تو میں دیکھ رہی تھی اچھا گلدستہ پیش کیا ہے, تو اس طرح کا تھا. تو جب وہ میں نے پورا پڑھ لیا میں نے کہا شکر ہے بالکل صحیح ہو گیا, کیونکہ لائیو ہوتا تھا اور انڈیا کا تھا تو وہ بہت زیادہ سب کنسرن تھے. میرا بلیٹن ختم ہوا تو شیشے کی دیواروں پر نا شیشے لگے ہوئے تھے, دوسری طرف VTR نظر آ رہا ہے, ماسٹر کنٹرول روم نظر آ رہا ہے. تو میں دیکھ رہی ہوں سب نے فون پکڑے ہوئے اور سب فونوں پر ہیں, ایک نے ایک اٹھایا ہوا ہے, دوسرا اٹھایا ہوا ہے. میں نے کہا ہوا کیا ہے, میں تو ریلیکس تھی کہ میں تو پڑھ دیا بالکل صحیح, سنک بھی ہو گیا. آپ نے کہا ٹیم جانے؟ ہاں نہیں میں نے کہا کچھ ہوا ضرور ہے, بٹ پتہ نہیں ہوتا نا. اچھا ہوا ہے کہ انہوں نے کہا کہ سب آپ نے نام کیا لیا ہے. میں نے کہا اندر کمار گجرال, یہی نام تھا نا. میں نے کہا آپ نے 16-17 دفعہ اپنا نام لیا ہے انور کمال گجرال. اوہ مائی گاڈ. اس کے بعد 15 دن پھر مجھے انہوں نے چھٹی, کیونکہ لیکن میں اب سوچتی ہوں میری ذہانت ہے کہ میں نے نام بھی کیسا جوڑا ہے. انور, اندر کو انور کا, کمار کو کمال کہا اور گجرال کو گجرال کا. تو اس طرح کی چیزیں لائیو ٹرانسمیشن میں ہو جایا کرتی ہیں. تو بڑا انہوں نے کہا کہ کوئی را کی ایجنٹ لگ رہی ہیں, کچھ اس طرح کی بھی چیزیں آئی. تو اس طرح کے واقعے بہت ہوئے. میم مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا ابھی تک کا کوئی ایسا فیوریٹ کریکٹر ہے جو آپ نے اپنے دل سے پلے کیا ہو, جو آپ کو آج تک فیوریٹ لگتا ہو؟ میں ہر کریکٹر بہت دل سے پلے کرتی ہوں ابھی بھی. جو میں بٹ آپ کا کوئی فیوریٹ ہوگا نا؟ میرا فیوریٹ میرے 2-3 ہیں. ایک میں نے در شہوار کیا تھا, وہ میرے دل کے بہت قریب ہے. ایک محبت تم سے نفرت ہے, اس میں 80 سال کی کنیز بیگم بنی تھی, خلیل الرحمان قمر کا اسکرپٹ تھا. وہ بہت مشکل کیریکٹر تھا اور میں نے بہت نبھایا. میں اب بھی دیکھتی ہوں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. ذرا یاد کر خلیل الرحمان قمر کا اسکرپٹ, وہ میرے دل کے بہت قریب ہے. مجھے ایک بات بتائیں, یو آر ٹوڈے لکنگ سو ینگ. آپ نے اس ٹائم پہ 80 ایئرس کی لیڈی کا کریکٹر کیا تھا, تو کیا آپ نے اس میں اپنی وائس چینج کی تھی؟ بالکل, آپ وہ دیکھیں تو آپ کو نہیں لگے گا کہ میں ہوں. ایکٹنگ یہ نام ہی ہے اپنی پرسنالٹی کو مائنس کرنے کا. آپ جب تک مائنس نہیں کریں گے خود کو, میں صبا نہیں ہوتی جب میں میک اپ کر لیتی ہوں, پھر آپ اس کیریکٹر میں آپ کو ڈھلنا پڑتا ہے. ایک میرا بڑا وائرل ہوا ہے کہ مرد دوسری شادی کیوں کرتا ہے, وہ بھی بڑا وائرل ہے, اب سب کی نظر سے ہی گزرا ہوگا. وہ بھی ایک بہت اچھی, ایکچولی خلیل الرحمان قمر کی تحریر ایسی ہوتی ہے کہ ان کا لفظ بلفظ آپ کو اسی طرح ادا کرنا پڑتا ہے. اگر آپ اس میں ہے نے کاف کو بھی چینج کریں گے تو میننگ چینج ہو جاتے ہیں. واو. تو وہ بڑا ایک ہمارے مشکل رائٹر ہیں, لیکن مجھے وہ بڑے آسان بھی لگتے ہیں کیونکہ ان کی تحریر میں ایک نظم کی طرح آپ بولتے ہیں, اس میں ایک فلو بن جاتا ہے, قافیہ وہ بہت اس میں توازن بہت ہوتا ہے لفظوں میں. اچھا ایاز صاحب, مجھے آپ بتائیں کہ آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن پر ہوسٹنگ بھی کی ہے, تو وہ ایکسپیرینس کیسا تھا, کیا تھا, کیسے سٹارٹ کیا؟ ایک دن فون آیا PTV سے کہ ایاز آپ نے ایک پروگرام ہم لانچ کر رہے ہیں بلیزنگ سٹکس کے نام سے, اور صرف ہاکی سے ریلیٹڈ ہے.
تو آپ نے ہوسٹ کرنا ہے اور حسن سردار صاحب نے، تو آپ دونوں اینکرز ہوں گے اور پھر آپ اپنے کوئی بھی گیسٹ بلا سکتے ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ جو اولمپئنس ہیں یا انٹرنیشنل ہیں ان کو آپ بلائیں. اور تو وہ ایک مطلب سٹارٹنگ میں ڈیفینیٹلی جب پہلا دن ہوتا ہے تو آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی ہے نا کہ مائک لگے گا، آپ کی آواز کس پچ پہ جائے گی، کیا ہوگا. تو پھر پی ٹی وی نہیں سکھایا. اچھا ایگزیکٹلی ہم تو اسپورٹس مین تھے، ہم تو گراؤنڈ پہ کھیلتے کھیلتے یا آفس گئے ہیں اور اس کے بعد پھر ٹی وی کے سامنے پہلا دن کیسا تھا آپ کا؟ کیمرے کے سامنے بیٹھنا آسان کام تو نہیں ہے. جی بہت بڑا انسٹیٹیوٹ ہے پی ٹی وی، بالکل صرف پی ٹی وی نے سکھایا ہے، باقی بالکل ہم لوگ آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ جتنے بڑے آرٹسٹ ہیں سب پی ٹی وی کے ٹرین. بالکل شکیل صدیقی صاحب کے ساتھ ہم یہ ورلڈ کپ کے پروگرامز کر رہے تھے تو پی ٹی وی کے اوپر جب بات ہوئی تو انہوں نے کہا یہ ہم سب کی ماں ہیں، اور یہاں سے ہی سب انہیں سیکھ کے برانچ آؤٹ ہوئے ہیں اور تمام چیزیں. ایسے ہی ویری گڈ. تو وہ ایک بڑا اچھا ایکسپیرینس تھا. اس کے اندر پھر ہم نے فورن کوچز بھی بلائے، ان سے بھی ہم نے پوچھا کہ یہ ڈاؤن فال اگر ہوا ہے تو کیا وجہ ہے. تو یہ اوبیسلی ایک پی ٹی وی ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے ایک پوری، ٹھیک ہے، جہاں سے آپ کو یہ گروم کر کے نکالتے ہیں اور پھر وہ دنیا میں جا کر جو ہے انسان اپنے آپ کو بتاتا ہے کہ یار ہم پی ٹی وی سے گروم ہو کے آ رہے ہیں. بالکل تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے اور میں خیال ہے شاید میڈم اس کو زیادہ اچھے طریقے سے بیان کر سکیں گے کیونکہ ہاں نہیں بالکل اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. آپ آج اس پروگرام میں ڈیفینیٹلی خوش بخش شجاعت آئی ہوں گی، جی مہتاب راشدی آئی ہوں گی. یہ وہ نام ہے، یہ بولتے جائیں آپ سنتے جائیں. بالکل آپ کو پتہ ہے میں نے بہت الحمرا میں لاہور میں کنڈکٹ کرتی تھی پروگرام جو ہمارے وزیر اعظم ان اس طرح کے لیول کے جو ان کی فیملیز آتی تھیں تو میں وہ پروگرام کیا کرتی تھی. وہ پاکستان ٹیلی ویژن سے ہی سیکھا آپ نے سب کچھ. پی ٹی وی، میں تو بالکل پی ٹی وی کی ٹرینڈ ہوں. میم آپ سے بات کر کے اتنا مزہ آ رہا تھا، سر آپ لوگوں سے بات کر کے اتنا اچھا لگ رہا تھا کہ ہمیں آئیڈیا ہی نہیں ہوا کہ ہمارا شو کمپلیٹ آلموسٹ اینڈنگ پہ پہنچ چکا ہے. تو میں ایاز محمود صاحب سے ریکویسٹ کروں گی اگر ہمارے ناظرین کو کوئی میسیج دینا چاہیں تو پلیز. میرا خیال ہے کہ ہم سب گروم ہوئے ہیں پی ٹی وی سے، اور میرا خیال ہے پی ٹی وی کے جو پروگرامز ہیں وہ دیکھتے رہیں، ان کے ڈرامز دیکھتے رہیں جو آج کل بڑے اچھے ہیں، اور پی ٹی وی اسپورٹس کو دیکھیں، انکریج کریں اپنے برانڈ کو. میرا خیال ہے کہ اور ہمیں یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ پاکستان ہے، ہم سب ہیں، پی ٹی وی ہے تو ہم سب یہاں پہ موجود ہیں. تھینک یو ویری مچ. شعیب محمد صاحب آپ اگر کوئی میسیج دینا چاہیں. جی بالکل، پہلے تو 59th اینیورسری کا بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں ٹو پی ٹی وی، اور ایٹ دا سیم ٹائم ایز اے ہیومن بینگ یہ کہ آپ اپنی اون جو پرفارمنسز جو بھی آپ جو کام میں ایکسپرٹیز رکھتے ہیں یا رکھنا چاہتے ہیں، اپنے آپ سے کمپٹیشن جب آپ کا ہوتا ہے تو دین یو ٹینڈ ٹو گیٹ بیٹر اور اسٹیپ اپ دا لیڈر رادر دین. آپ کے ایمز ہائی ہونے ضرور چاہیے، لیکن یہ کہ کوشش اپنی پریویس پرفارمنس کو بیٹر کریں اور ایونچولی یو گیٹ ٹو دا پوائنٹ ڈیزائرڈ جو لیول ہے آپ کا وہاں پہنچ سکتے ہیں. ایک دوسرے کی ہیلپ کرنے سے آپ کو زیادہ ایک تو سیٹسفیکشن ملتی ہے. جس طرح آپ اگر کار میں بیٹھے ہوئے کسی کو پیسے دیتے ہیں یا 2 قدم چل کے جا کے دیں گے تو انر سیٹسفیکشن وڈ بی ٹوٹلی ڈفرینٹ، تو وہ آپ خود فیل کریں گے. تو اس طرح لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کرنا اور مطلب یہ کہ دعا کرتے رہنا چاہیے. اینڈ آف کورس پی ٹی وی کا بہت شکریہ، انہوں نے ایک بہت اچھا پروگرام کیا اور ہم سب کو یہاں دعوت دی ہے. آئی وش دیم آل دی بیسٹ فار ناؤ اینڈ آلویز. تھینک یو. صبا فیصل صاحبہ میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی ہمارے ناظرین کو کوئی میسیج دیں. دیکھیں ابھی تو میں میسیج کیا دوں، ابھی بات ہو رہی تھی انہوں نے، بلکہ ہم نے پورے پروگرام میں نہیں کہا کہ 59th اینیورسری پی ٹی وی کو بہت بہت مبارک ہو. اور یہ وہ سایہ دار پودا ہے جس کے سائے میں پنپنے والے جتنے بھی پودے ہیں نا وہ قد آور کبھی بھی نہیں ہو سکیں گے.
वो नीचे ही रहेंगे और नीचे ही फलते फूलते रहेंगे। तो ये PTV की एक बहुत बड़ी क्वालिटी है। और दूसरी एक बात जो मैं सबसे कहती हूँ कि आप आसानियाँ बांटेंगे तो आपके लिए भी ज़िंदगी में बहुत आसानियाँ होंगी। तो आसानियाँ बांटें, दूसरों को रास्ता दें, आपके रास्ते खुद ब खुद हमवार होते चले। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का यहाँ तशरीफ़ लाने का। आप लोगों ने अपना कीमती टाइम हमें और हमारे नाजरीन को दिया और पाकिस्तान टेलीविज़न की 59 एनिवर्सरी की खुशियों में इजाफ़ा किया। पाकिस्तान टेलीविज़न की 59 एनिवर्सरी की खुसूसी नशरियात लिए कल भी हम आपके साथ होंगे। कल मिलते हैं दोपहर 1 बजे से 2 बजे तक। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।